अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासी हलचल दे नाल राशदा सैल तुहाडी खिदमत विच हाजिर है। नाज़रीन, कुछ दिन पहले दे जिहड़े मनाजिर ने हजे तक साडे जहनां दे विच मौजूद ने और जहनां तो हट नहीं सकदे ओ मनाजिर कि जदों पंजाब दे गवर्नर सलमान तासीर जिहड़े ने उन्हां नूं दिन दहाड़े वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद दे विच बेदर्दी दे नाल फायरिंग करके कतल कर दिता गया और उन्हां दे अपनी सिक्योरिटी ते मामूर एक सिक्योरिटी अहलकार दे हत्थों ही उन्हां दा खून होया और बाकी जिहड़े अफराद सन सिक्योरिटी ते वो तमाम खड़े रह गए और ये तमाशा देखते रहे। जिसके बाद असी देखा कि उसके बाद बहुत सारी जिहड़ी सिविल सोसाइटी है, बहुत सारी तंजीमां ने, सियासतदान ने या इस मुल्क की इंटैलीजेंशिया है उसने यकीनन इस एक्ट नू कंडेम भी किया, मुजम्मत भी की गई, लेकिन इस सिलसिला उत्थे रुकिया नहीं, इस सिलसिला जारी रहा। और अकलियती उमूर दे वफाकी वजीर शहबाज भट्टी बहुत अरसे तू जदों दा ये पंजाब गवर्नर दा मर्डर होया उसके बाद अपने इन खदशात तो हुकूमत नू आगाह करते रहे कि उन्हां दी जान नू खतरा है और उन्हां नू सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए, लेकिन उसके बावजूद बार बार कहने के बावजूद सिक्योरिटी जितनी होनी चाहिए सी हुकूमत ने उतनी सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की। और असी देखा कि बिल आखिर 2 फरवरी नू इस्लामाबाद दे ही एक होर मशहूर शाहराह दे उत्ते मारूफ शाहराह दे उत्ते असी देखा कि दिन दहाड़े वफाकी वजीर नू मौत के घाट उतार दिता गया। ये जिहड़ा एक्ट होया इसके बाद एक बारी फिर वही कंडेमेशंस का सिलसिला जारी रहा और मुजम्मती और अफसोसनाक बयानात आए, लेकिन सोचण दी गल है कि क्या इस सिलसिला इत्थे रुक जाएगा, क्या इसनू रोकन की जरूरत है, क्या इस मुल्क के अंदर साडा मुआशरा जिहड़ा है वो 2 तबकियां दे दरमियान तकसीम होंदा जा रहा है बिटवीन द मॉडरेट फोर्सेस और एक्सट्रीमिस्ट फोर्सेस, और क्या दुरुस्त तरफ पाकिस्तान जिहड़ा है वो जा रहा है? क्या इस मुल्क की लीडरशिप, क्या इस मुल्क का मीडिया, क्या इस मुल्क की इंटैलीजेंशिया, इस मुल्क की अवाम इस हवाले नाल जो अपना किरदार अदा करना चाहिदा सी वो कर रहे ने या नहीं कर रहे ने? कोताही कित्थों हुई और इस कोताही नू मुस्तकबिल दे विच असी किस तरह अवॉइड कर सकते हैं? ये तमाम जिहड़े मौजूआत ने इस दे उत्ते असी गलबात करांगे। मेहमानां दा मैं तारुफ करा दियां, मेरे नाल शरीके गुफ्तगू ने मेरे पहले मेहमान मोहतरम नवाब यूसुफ तालपुर साहब, बहुत सीनियर पॉलिटिशियन ने, मैंबर नैशनल असैम्बली ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो इन्हां दा ताल्लुक है। उन्हां दे नाल तशरीफ रखते हैं मोहतरम राना नज़ीर अहमद खान साहब, मैंबर नैशनल असैम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, और तीसरे मेहमान के तौर पर तशरीफ रखते हैं मोहतरम अकरम मसीह गिल साहब, मैंबर नैशनल असैम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म माइनॉरिटीज़ दी सीट ते ने। वेलकम कवांगी मैं अपने 3 मेहमानों नूं। और नवाब साहब, सियासत के बड़े दाव पेच भी तुसीं देखे, पाकिस्तान दे विच बदलते हालात भी देखे, जिहड़े इस वक्त हालात हो रहे हैं, जिस तरह मैं अपने इंट्रो दे विच कहा कि गवर्नर पंजाब और गवर्नर पंजाब के बाद एक होर अहम शख्सियत, क्या तुसीं अपने पॉलिटिकल करियर के अंदर इस किस्म का माहौल कभी देखा सी इस तो पहले, या एक्सपैक्ट किया सी कि इस तरह चुन चुन के मुल्क के अहम ओहदेदारां नूं कतल कर दिता जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, मैंने अपनी ज़िंदगी में न देखा और न सोचा, लेकिन बदकिस्मती से आज के जो सूरत हाल है, जिस तरह से ये सूरत हाल अब बढ़ रही है, तो इस पे सोचने की ये ज़रूरत है कि इस पे क्यों हम काम नहीं कर पाए हैं। क्योंकि कोई भी चीज़ हो, गलत गलत होती है, सही सही होती है, तो हम क्यों नहीं उनको एजुकेट करते, क्यों नहीं उनको समझाते, क्यों नहीं उनसे बातचीत करते कि भाई ये सारा कुछ जो मामला है ये न इस्लाम में इजाज़त देता है, न किसी मज़हब में इजाज़त देता है, और न आप लोगों को इस किस्म की एक्सट्रीम स्टेप्स उठानी चाहिए। मुझे तो इस पे आज मैं सोच रहा था तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बात लिखी हुई जो पढ़ी मैंने हदीस में कि एक बंदे को उसने मायूस देखा, तो उसने पूछा उनसे कि तुम आज बड़े गमगीन बैठे हुए हो, मायूस बैठे हुए क्यों? तो उसने कहा मैं ये देख रहा हूँ कि सब बंदे जो हैं वो मुसलमान नहीं हैं और कुछ और मज़हबों के लोग हैं। तो उसने कहा ये तेरे को फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, अगर मैं चाहूँ ठीक और मेरा अल्लाह चाहे तो सब मुसलमान हो सकते हैं। ये अल्लाह ताला के हवाले से उनको वो मिली हुई है, और हमारे ऊपर ये फ़र्ज़ है, आयद होता है कि हम इनके ख़िलाफ़ कोई ऐसी बात नहीं करें, कोई ऐसा तैश नहीं फैलाएं। उनको अपना काम, अपना मज़हब, हमें अपना मज़हब। अब ये सिलसिला बजाय इस पे कि हम उस अपने मज़हबी चीज़ पे अमल करने के, हम अब
اس چیز میں آ گئے ہیں تو اب جو میں نے پہلے عرض کیا کہ دو چیزیں ہیں اس میں. پہلے تو یہ سوچنا چاہیے کہ بھائی اتنی ایکسٹریمزم کے اوپر یہ سلسلہ کیوں پہنچا اور ان کے اسباب ڈھونڈنے چاہیے, وہ ان کا حل کرنا چاہیے. اور دوسرا اس میں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمارے ہاں ہمارے گورنمنٹ کے سلسلے میں کون سی وہ چیزیں ہیں, کون سی تدابیر ہیں جو ہم نے نہیں لی جن کی وجہ سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں. لیک آف سیکورٹی ہے, کسی کے اوپر رسپانسبلٹی تو فکس ہونی چاہیے. یہ اس طرح سے اسلام آباد میں اس قسم کی چیزیں اور اس قسم کی وارداتیں ہوں تو صرف افسوس کر دینا اور اس کے ساتھ بیٹھ کے وہ بات کر دینا, مذمتی ٹپیکل بیانات جڑے ہمیشہ ہر دھماکے دے بعد اور ہر قتل دے بعد آ جاتے ہیں, بالکل صحیح آتے ہیں, وہ کافی نہیں ہے. اس کے اوپر علماء حضرات کو بھی تھوڑا سا سوچنا چاہیے, ان کو بھی آپس میں ملنا چاہیے, مل کے ان کو بھی اپنا لاعمل طے کرنا چاہیے کہ بھئی یہ نہیں ہے. اب اس میں میجر رول سیکیورٹی کے حوالے سے تو انٹیریئر منسٹری کو لینا چاہیے. نہیں, انٹیریئر منسٹری فیڈرل انٹیریئر منسٹری ہے, پروونسز کی تو ذمہ داری پروونسز کے اوپر ہوتی ہے, لیکن یہ چھوٹا سا ایک جو شہر ہے یہ تو انٹیریئر منسٹری کے حوالے سے ان کی ہی ڈومین بنتی ہے. ان کو یہ سارا کچھ کرنا چاہیے کہ بھئی جب اس کو تھریٹس بھی مل رہی تھی شہباز بھٹی صاحب کو, اور انہوں نے بارہا اس کا اظہار بھی کیا, اس کے باوجود ان کے پاس بلٹ پروف گاڑی نہیں ہو اور پتہ نہیں کس کس کے پاس بلٹ پروف گاڑیاں ہوں, اور ان کے پاس اسکارٹ نہیں ہو اور پتہ نہیں کس کس کے پاس کتنی گاڑیاں چلتی ہیں, اور ان کی پروٹیکشن کا خیال نہ کیا گیا ہو, جبکہ وہ مائنورٹی سے بھی ہے اور ہمیں بارہا بتا چکا ہے کہ مجھے تھریٹس ہیں. اچھا, سیکیورٹی دے ایشو تے میں بعد چاہوں گی, پہلے تسی بڑا ایک بنیادی جڑا بڑے عرصے تو بحث ہو رہی ہے, میں اس کا جواب رانا صاحب تو بھی جانا چاہوں گی. مذہبی ایلیمنٹ جڑا ہے وہ کس حد تک تسی تمام جڑے دو خاص طور تے واقعات جس دا اسی ذکر کر رہے ہیں اس دے وچ مذہبی ایلیمنٹ کتنا ہے, شر پسندی دا ایلیمنٹ کتنا ہے رانا صاحب, اور دہشت گردی دا ایلیمنٹ کتنا ہے؟ کیونکہ ہر چیز نو مذہب دے نال بھی نہیں جوڑیا جا سکتا, ہو سکتا ہے کہ اس دے پیچھے کچھ ہور موٹیوز ہون اور بظاہر اس نو مذہب دا ایک ایلیمنٹ یا رنگ دے دیتا جائے. نواب صاحب جدو اپنی گل فرما رہے سن تو میں یہی سوچ رہا سا کہ میں عرض کراں گا کہ پاکستان دے وچ بین الاقوامی سازشاں بہت زیادہ انٹر ہو گئی ہیں. مثلا جڑا گورنر دا واقعہ ہے وہ بالکل واضح سی کہ مذہبی سی, اور وہ اس ایکٹ کرن تو بعد اتھے موجود رہے, اور پچھلی تاریخ بھی یہی کہندی ہے کہ جس نے مذہبی طور تے یہ کام کرنا وہ اتھے موجود رہندا, وہ تے کسی خاص مقصد واسطے اور خاص منزل واسطے کر رہا ہے. اے جڑا پاکستان دے وچ مینوں تے سازش لگدی ہے کہ مسلماناں نوں اور مینارٹیز نوں آپس لڑان واسطے, اس ملک کو ڈسٹیبلائز کرنے واسطے, اور جدوں بھی ایک شہباز بھٹی شخصیت سی, وفاقی وزیر سی, اور او دے نال یہ جو واقعہ ہویا اے دے نال پاکستان دی پوری دنیا تے بدنامی ہوئی, اور پاکستان سے لیپسز جڑا سامنے آیا کہ وفاقی وزیر نو وفاق دے وچ ہی, جیویں نواب صاحب نے فرمایا کہ وفاقی وزیر نو وفاق دے ایریے چھوٹے جے ایریے اسی تحفظ نہیں دے سکے. اس لیے میرا جس دا خیال ہے